अस्सलाम वालेकुम जी। न्यू डिजिटल के साथ मैं हूँ रूबा अरूज। मैं एक सहाफ़ी हूँ। मैं देखना चाहती हूँ लेकिन मेरी आंखों पर पट्टी बांध दी गई है। मैं सुनना चाहती हूँ मगर मेरे कानों में सीसा पिघला कर डाल दिया गया है। मैं बोलना चाहती हूँ मगर मेरे लब सी दिए गए हैं। नाज़रीन, आज अरशद शरीफ के साथ जो कुछ हुआ, उनके कत्ल की जितनी मज़म्मत की जाए, जितने भी अल्फाज बोले जाएँ, जितनी लफासी कर ली जाए, हम उनके जो फैमिली का, जो उनके फॉलोअर्स का एक दुख है उसका मैं दावा नहीं कर सकते। कुछ हक़ाइक़ पर रोशनी डाल लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर कब तक सहाफ़ियों की आवाज़ बंद की जाती रहेगी। कितने सहाफ़ी जो है वो अब्दी नींद सुला दिए गए, कितनों को खामोश करा दिया गया, कितनों को जेल में डाला गया, लेकिन कब तक सच्चाई का रास्ता आप रोकने की कोशिश करेंगे, ये सवाल आज भी मौजूद है। कुछ अगर अदाद व शुमार की बात करें तो 1992 से लेकर 2022 तक 1400 से ज़ायद सहाफ़ियों को पूरी दुनिया में कत्ल किया गया है, और ये अदाद व शुमार सिर्फ वो हैं जो कि रिपोर्ट हो चुके हैं। अरशद शरीफ के हवाले से सुबह उठते ही जो लोग जल्दी उठे, जो लोग लेट उठे, उन्हें सबसे पहली खबर जो मिली कि उनके असैसिनेशन की खबर थी, और जवेरिया सिद्दीकी के साथ इज़हार ताज़ियत भी किया जा रहा था। उन्होंने बताया कि पुलिस ने उन्हें खबर किया कि उन्हें मार दिया गया है। कुछ चैनल्स ये रिपोर्ट कर रहे थे कि हादसे में उनका कत्ल हुआ है, हादसे में उनकी मौत वाक़ई हुई है, और कुछ लोग ये कह रहे थे कि उन्हें गोली मारकर कत्ल किया गया है। फ़िलहाल जो इनिशियल इन्फॉर्मेशन मौसूल हुई है, जो अदालत में चीज़ें पहुंची हैं, उनके मुताबिक अभी जो डेड बॉडी है वो नैरोबी में है, केन्या में उनको कत्ल किया गया। टारगेट किलिंग थी या एक्सीडेंट था, इस हवाले से फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले की सूरत हाल थोड़ा सा देख लेते हैं, और पाकिस्तान में सहाफ़ी कितने आज़ाद हैं। स्पेशली अगर हम एशिया की बात करें, पूरी दुनिया के साथ कंपैरिजन करें, तो क्या सिर्फ यहाँ पर ही सहाफ़त का गला दबाने की कोशिश की जाती है, या फिर पूरी दुनिया में जो भी सच बोलना चाहता है उसके ये ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। 49 साला अरशद शरीफ को कत्ल किया गया 1993 में। उनके कैरियर का आगाज़ हुआ था एज अ फ्रीलांसर। और अगर हम थोड़ा सा पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल की बात करें, रिपोर्टर्स बियॉन्ड बॉर्डर्स की रिपोर्ट्स की बात करें, उसके साथ साथ जो है वो सहाफ़ियों की तंजीमें जो उनके हुकूक़ की हिफाजत करने के लिए बनाई जाती हैं, बहुत सी आवाज़ें बुलंद करती हैं। उनके अदाद शुमार की बात करें तो 6 जो वर्स्ट कंट्रीज़ हैं उनको डिक्लेयर किया गया है मुख्तलिफ़ तंजीमों की जानिब से। 5 पहले 1920 में डिक्लेयर किए गए थे, और उसके बाद फिर 6 हो गई इनकी तादाद। इनमें पाकिस्तान भी तकरीबन चौथे नंबर पर आता है। इराक़, मैक्सिको, फ़िलिपाइन और फिर पाकिस्तान और इंडिया का नंबर आता है, जहाँ पर सहाफ़ियों के लिए ख़तरनाक तरीन जो ममालिक हैं उनको करार दिया गया है। और सिर्फ यही नहीं, शाम, चाइना, वियतनाम और साथ साथ तुर्कमानिस्तान ऐसे ममालिक भी हैं जिनको जो इंटरनेशनल तंजीमें हैं वो जेल करार देती हैं सहाफ़ियों के लिए कि यहाँ पर सहाफ़त करना नामुमकिन है। कुछ थोड़ी सी अगर हम डिटेल्स डिस्कस करें तो शाम में जो प्रेसिडेंट हैं उनके अगेंस्ट अगर कोई बात करने की कोशिश करता है तो उसे निशाना इबरत बना दिया जाता है। वहाँ पर टेलीविज़न पे जो चीज़ रिपोर्ट होती है, जो प्रोग्राम ऑन एयर रिकॉर्ड होता है, वो जो बशारुल असद हैं वहाँ के प्रेसिडेंट हैं उनके अहकामात के मुताबिक रिपोर्ट किया जाता है। चाइना को जेल करार देता है जी जो सहाफ़ियों की तंजीमें हैं हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की सहाफ़ियों के लिए। वियतनाम के हवाले से भी कहा जाता है कि वहाँ पे सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी के मुताबिक चीज़ें चलती हैं। इसी तरह से तुर्कमानिस्तान की अगर बात करें तो इंटरनेट भी कंट्रोल्ड है, और उसके साथ साथ प्रेसिडेंट हर चीज़ को कंट्रोल करके चीज़ें आगे जाने देते हैं। शुमाली कोरिया, इसी तरह से अफ्रीकन जो कंट्रीज़ हैं, आर्टिका वगैरह, यहाँ पर भी सहाफ़त आसान नहीं है। लेकिन एशिया में सहाफ़त के नाम पे कुछ अगर कोई एक सच बयान करने की कोशिश करता है तो वहाँ पे उस पर फ़ौरन से पहले एक टैग लगा दिया जाता है कि ये बाइस्ड है, ये फ़लाँ पार्टी के लिए काम कर रहा है। मतलब सहाफ़ी तो अब रहे ही नहीं ना हमारे मुल्क में। जो भी सहाफ़त कर रहा होता है, जो भी खबर दे रहा होता है, वो किसी न किसी पार्टी के तर्जुमान के तौर पर उस पर ठिप्पा लगा दिया जाता है। तो ये तो आप भूल जाएँ कि आप सच बोल सकते हैं अपने मुल्क में रहते हुए, या सच बोलने की कोशिश भी कर सकते हैं। आप अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकते तो आप मज़लूम के लिए आवाज़ क्या उठाएँगे। और IFJ की अगर हम 2021 की रिपोर्ट देखें तो वहाँ पे कुछ पाकिस्तान के हवाले से भी, और दूसरे अगर हम 46 मीडिया वर्कर्स किल्ड ओनली इन 2021, एक साल के दौरान। और ये मैं अगेन कहूँगी, ये जितनी भी तंजीमें इनके अदाद शुमार एक दूसरे के साथ नहीं मिल रहे, इट मीन्स कि कुछ चीज़ें रिपोर्ट होती हैं और कुछ चीज़ें रिपोर्ट नहीं होने दी जाती, स्पेशली उन इलाकों से जो कि छोटे एरियाज़ हैं जहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंट, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट्स, नुमाइंदगान काम कर रहे होते हैं, उनकी तो खैर ख़बर ही नहीं बनती। जेल के हवाले से बात करें तो 293 लोगों को जो कि जर्नलिज्म कर रहे थे या मीडिया से एसोसिएट थे, उनको जेल में बंद किया गया किसी न किसी वजह से। उसमें सबसे ज़्यादा तादाद चाइना और फिर म्यांमार
26 لوگوں کو وہاں پہ جیل کیا گیا تھا۔ پاکستان کی اگر ہم بات کریں صرف 2020 کے حوالے سے ایک وائٹ پیپر پبلش ہوا تھا جس میں موسٹ ڈینجرس کنٹریز، جس میں ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا، ان میں انڈیا اور پاکستان بھی شامل تھے اور پاکستان کا چوتھا نمبر تھا، اور یہ کہا گیا کہ پاکستان یہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے وہ خطرناک ترین ان ممالک میں شامل ہے جہاں پر صحافی ایزیلی کام نہیں کر سکتے۔ سی پی جے جو کہ جرنلسٹ کے تحفظ کے لیے، پروٹیکشن کے لیے ایک تنظیم موجود ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ 96 صحافی صرف پاکستان سے 1992 سے 2022 کے درمیان قتل ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں 180 ممالک میں جو درجہ بندی ہے پاکستان کی، وہ 145ویں نمبر پہ ہے۔ تو وائٹ پیپر میں یہی کہا گیا کہ وہ ممالک جہاں پہ پاکستان سیف نہیں ہے، جس میں عراق، پاکستان کی طرح صحافی سیف نہیں ہے، عراق، میکسیکو، فلپائن اور دوسرے انڈیا اور پاکستان یہ ممالک شامل تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہسٹری تو ہم نے کچھ دیکھی اور ہم جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں ہی جو صحافت ہے وہ آسان نہیں ہے، اور ایون اگر ہم امریکہ وغیرہ کی بات کریں تو وہ بھی ایزی نہیں ہے۔ افغانستان سے 2021 کی ہی رپورٹ کے مطابق 9 صحافیوں کو قتل کیا گیا، میکسیکو میں 8، انڈیا میں 4، اسی طرح سے فلسطین میں 3، امریکہ میں 10 صحافی جو کہ سب سے زیادہ تعداد بنتی ہے ان کو مار دیا گیا۔ افریقہ کے 8 ہیں، یورپ 6 ہے، اس کے بعد عربک کنٹریز سے 1 ہیں، اور ان سب اگر ہم ڈیٹا کو دیکھیں تو کہیں بھی چیزیں آسان نہیں ہیں۔ امریکہ جیسا بڑا ملک جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ بہت زیادہ ہیومن رائٹس کی قدر کی جاتی ہے، آزادی اظہار رائے کا وہاں پہ سسٹم موجود ہے، تو وہاں پہ بھی آپ کی آواز دبانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ چیزیں رپورٹ ہوتی آ رہی ہیں، اور ایون اگر ہم دیکھیں کہ 90s کا ڈیٹا موجود ہے تو اٹ مینس کہ صرف الیکٹرانک میڈیا نہیں، اس سے پہلے بھی جو لوگ سچ کی آواز بلند کرنا چاہتے تھے انہیں خاموش کرا دیا جاتا تھا۔ یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ ابھی پاکستان کے جو ہیومن رائٹس کمیشن اور پاکستان کی جو حکام ہیں ان کی جانب سے رابطہ کیا گیا ہے کینیا پولیس سے، اور وہاں سے ڈیٹیلز مانگی گئی ہیں۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹیز بھی بنیں گی۔ آئی ہوپ کہ جب کوئی قربانی دیتا ہے یا جب کوئی صحافی قتل ہوتا ہے تو اس کے بعد کچھ ہلچل ضرور مچتی ہے پوری دنیا میں۔ جو صحافتی تنظیمیں ہیں، فیڈریشنز ہیں، وہ ایکٹیو ہو جاتی ہیں، اس پر بیان بازی بھی ہوتی ہے، لیکن فالو اپ کہاں پہ ہوتا ہے؟ کچھ دنوں کے بعد ہم ارشد شریف کا نام بھی بھول جائیں گے، اور یہ بھول جائیں گے کہ ان کا کیس کہاں پہ پہنچا۔ ان کے خاندان کو جو اذیت سے گزرنا پڑے گا، جو ان کے لیے جو نقصان ہے وہ تو رہے گا ہی، ان کے فالوورز بھی یقیناً مس کریں گے، ان کا ادارہ بھی جو ہے وہ کچھ عرصہ ان کو یاد کرے گا، لیکن فالو اپ نہیں کیا جائے گا ہمیشہ کی طرح، کیونکہ 1992 سے یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے، اور اس سے پہلے بھی ہوگا، اس کا ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ سلسلہ شروع ہو رہا ہے اور آج تک ایک بھی ہمیں کیس اس طرح کا نظر نہیں آتا جس پہ کوئی فالو اپ کے بعد اس کے رزلٹس سامنے آئے ہوں، کوئی وجوہات تلاش کی گئی ہوں، ایون یہ تک پتہ لگانے کی کوشش نہیں کی جاتی کہ کس وجہ سے قتل کیا گیا۔ ایک بڑا فیمس واقعہ ہے صحافی کے قتل کا ہی، جو کہ نیدرلینڈ سے بلونگ کرتے تھے، ان کو قتل کیا گیا۔ ان کو میں ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی۔ میگول اینجل کے نام سے وہ لکھتے تھے، جنہوں نے خواتین کے قتل، بچوں کے قتل، اس کے ساتھ ساتھ کرپشن، اقربا پروری، اور ساتھ ساتھ جو پانی، ایک گندا پانی ہے، اس پہ رپورٹ کیا، اور ان کے لاسٹ کالم کے پبلش ہونے کے کچھ ہی ٹائم کے بعد، چند گھنٹے کے بعد ان کو قتل کر دیا گیا تھا۔ تو یہ چیزیں رپورٹ تو بہت زیادہ ہوتی آ رہی ہیں، ایٹ لیسٹ رپورٹ ہو رہی ہیں، لیکن ان کے نتائج اینڈ ریزلٹس کیا ہوتے ہیں؟ کچھ جو ہے وہ کیسز کے فیصلے آتے ہیں، نہیں عدالتوں تک فیصلے پہنچ پاتے ہیں۔ بہت سے ایسے کیسز صحافیوں کے قتل کے، ایکٹیوسٹ کے قتل کے، جو کہ جن کا چلان ہی نہیں کرتا، فرسٹ ایف آئی آر ہی نہیں ہو پاتی، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہی درج نہیں ہو پاتی۔ تو یہاں پہ اس وقت جو لوگ بھی ارشد شریف کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ان سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اس کیس کو بھولیے گا مت، ان کے نام کو بھولیے گا مت، فالو اپ میں جائیں۔ ایک بندہ جو ہے وہ اس کا مرڈر ہو گیا ہے، فیملی نے جو لوس اٹھانا تھا اٹھا لیا ہے، اب ان کی آواز دوبارہ ہم انہیں دنیا میں تو نہیں لا سکتے، لیکن اب ہماری کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم ان کا نام نہیں بھولیں۔ ہمیں یہ کہنے کی ضرورت نہ پڑے کچھ ٹائم کے بعد کہ وہ ایک صحافی قتل ہوا تھا، کیا نام تھا اس کا، نہیں، ہمیں اس کو فالو کرنا ہے۔ ایٹ لیسٹ آپ سزائیں دیتے یا نہیں دیتے، لیکن دنیا کے سامنے حقائق تو لے کے آئے نا کہ کس وجہ سے، کس جرم کی پادائش میں جو ہے وہ یہ ایک رزلٹ بنا، یہ ایک جو ہے وہ عبرتناک انجام جو ہے وہ آپ نے پہنچایا، آخر کیا ایسا جرم کیا تھا، اسے ایٹ لیسٹ دنیا کے سامنے لانے میں اپنا کردار ضرور ادا کریں۔ شکریہ۔